बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्पोर्ट चैनल से आप देख रहे हैं शाहिद उल हक को, और मेरे साथ इस वक्त एक्सीलेंसी राफे सईद भट्ट साहब हैं, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। वेट लिफ्टर हैं, इंटरनेशनली बहुत सारे लॉरल्स पाकिस्तान के लिए ला चुके हुए हैं, और इस वक्त इंटरिम कमेटी वेट लिफ्टिंग जो है पाकिस्तान की, इसके एडवाइजरी बोर्ड के मेंबर हैं और बड़ी अच्छी अच्छी राय देते हैं। और इस वक्त जो पाकिस्तान का वेट लिफ्टिंग का फॉल है, और इसमें मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ी जो डिस्क्रिमिनेशन इस वक्त हो रही है वो पाकिस्तान में खिलाड़ियों के साथ हो रही है, और उन्हें बहाना बना के कोई ना कोई किसी न किसी तरीके से सजा दी जाए। और इस सजा में हम लोग आज डिस्कस करने जा रहे हैं राफे सईद भट्ट साहब के ख्यालात, और ख़ास तौर पे इरफान इस्लाम एक्सीलेंसी के मतलब। मैं खिलाड़ियों को एक्सीलेंसी इस वजह से कहता हूँ, ये किसी भी फातेह जर्नैल से बहुत ज़्यादा अहम होते हैं, क्योंकि उनसे बढ़कर ये कवानीन की पाबंदी करते हैं, और ना किसी के मैं समझता हूँ कि जिस तरह पाकिस्तान ओलंपिक में एक जनरल साहब बैठे हुए हैं, और मैं प्रायोरिटी देता हूँ इरफान इस्लाम जैसे बंदे को, जो फेयर प्ले का पाकिस्तान में जीता जागता नहीं। और अगर हम फेयर प्ले की बात करें तो आप यकीन जानिए कि उसमें सिर्फ मुनसिफाना और गैर मोहतसबाना अमल को खेलों में अमली जामा पहनाने का नाम फेयर प्ले है। अगर हम इसको गैर मुतज़बाना तौर पे देखें तो इरफान इस्लाम जो इस वक्त 18वें ग्रेड में है, वापडा में है, एज ए खिलाड़ी भर्ती हुआ, और उसको ट्रेड जो है ड्राइविंग का दिया गया। ड्राइविंग वो इस वक्त वो ऐसी गाड़ियों की कर रहा है जो कंप्लेंट के लिए जाती हैं, और एक 14वें स्केल के बंदे के नीचे वो काम कर। ये बहुत बड़ा अलमिया है। इरफान इस्लाम के मतलब मैं थोड़ा सा बताऊंगा। ये पाकिस्तान में वेट लिफ्टिंग के 17 साल चैंपियन रहे, और 17 साल चैंपियन रहने के अलावा पाकिस्तान के लिए इंटरनेशनली बहुत सारे लॉरल्स दिए, जिसमें इनमें इनका कॉमनवेल्थ गेम्स का एक रिकॉर्ड भी मौजूद है। इतने अजीम शख्सियत जिसको हम लोगों ने पाकिस्तान के सबसे बड़े एजाज द प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस के साथ नवाजा हुआ है, उससे हम लोग गाड़ियां चलवा रहे हैं, और यही टॉपिक आज राफे सईद भट्ट साहब से हम लोग डिस्कस करेंगे। जी राफे भाई, कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालेकुम अस्सलाम शाहिद भाई, बहुत शुक्रिया, आपने मुझे फिर मौका दिया। और ये जो अभी आप बात कर रहे थे इरफान इस्लाम की, इसका ताल्लुक सियालकोट से है, और मैंने इसको छोटा सा देखा हुआ है। इसने 6-7 साल की उम्र में शुरू की थी वेट लिफ्टिंग। 1997 से लेकर 2014 तक ये पाकिस्तान का चैंपियन रहा है। ला तादाद इसने रिकॉर्ड बनाया पाकिस्तान के। 3 सैफ गेम इसने लड़ी हैं, 2 दफा ये सिल्वर मेडल, 1 दफा ब्राउन मेडल हुआ है। एशियन चैंपियनशिप इसने लड़ी है, 2 कॉमनवेल्थ लड़ी हैं, 1 में ब्राउन हुआ है, 1 में सिल्वर हुआ है। और इस बंदे के पास इसको प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस का अवार्ड मिला हुआ है। वापडा में ये एज ए खिलाड़ी, एज ए प्लेयर इन्होंने उसको रखा हुआ था। कुछ दिन पहले जो है ना, इन्होंने जब ये इंटरिम कमेटी बनी है, तो ये पैरेलल बॉडी बनी है, तो ऑफ कोर्स जो जहां खिलाड़ी समझता है कि मेरे लिए या खिलाड़ी वेट लिफ्टरों के लिए जो बेहतर है, तो हर एक बंदे का अपना एक राइट है जिसके साथ भी वो जाना चाहे। तो वो हालांकि वो वापडा में है, लेकिन वहां पे सियालकोट में वो बच्चों को अपनी जॉब के बाद बच्चों को ट्रेनिंग करवाता है। और ये है कि उसका सिर्फ कसूर ये है कि वो वापडा में है और वो हक की बात करता है। ये पीओ वालों ने वापडा वालों के ऊपर उसको प्रेशर डाल के, हालांकि वो 18वें स्केल का है, लेकिन उससे वो ट्रक चलवा रहे हैं और उसको स्पेयर नहीं कर रहे। हालांकि इंटरिम कमेटी में उसका कोचिंग में नाम है, कोच के एज ए कोच,
لیکن 3-4 دن پہلے میری اس سے بات ہوئی, میں نے کہا آپ بچوں کو کرا رہے, کہتے ہیں یہ میں تو آج کل ٹرک چلا رہا ہوں. میں نے کہا کیوں ٹرک چلا رہے ہو؟ اس نے مجھے تصویریں بھیجی کہ جناب میرے ساتھ یہ زیادتی کر رہے ہیں. اسی طرح ایک نہیں ہے, بہت سارے کھلاڑی. ایک ہمارا اور کھلاڑی ہے پرائڈ آف پرفارمنس شجاع ملک, اور اس کے ساتھ بھی یہی سلوک کر رہے ہیں. یہ کھلاڑیوں کو شاید بھائی ذلیل کر رہے ہیں, اور اس میں ساری جو بدماشی ہے یہ پی او کی ہے, یہ جنرل صاحب کی ہے, اور اس کے ساتھ حاجی خالد صاحب ہے. شاید بھائی یہ وہ لوگ ہیں, جنرل صاحب نے اپنی فیلڈ کے وہ جنرل ہیں یہ, لیکن یہ جو اسلام ہے یہ اپنی فیلڈ کا جنرل ہے. جیسے انہوں نے جی بالکل, اور جس طرح وہ اپنی فوج کو کمانڈ کرتے رہے ہیں, یہ ویٹ لفٹنگ کو کمانڈ کرتے رہے ہیں. اور بھائی آپ کو تو آپ کھلاڑیوں کو کیا دیتے ہیں, آپ تو ریٹائرمنٹ کے بعد آپ کو پلاٹ بھی ملتے ہیں, آپ کو پینشن بھی ملتی ہے, سارا آپ کو ہر چیز ملتی ہے. کھلاڑیوں کو کیا دیتے ہیں, آپ ذلیل کر رہے ہیں آپ. اسی لیے تو پاکستان میں کھلاڑی کوئی نہیں رکھتا. یہ ویٹ لفٹنگ کا یہ بہت المیہ ہے. سچی بات ہے, اس دن میں نے جب اس کی تصویریں دیکھی میرا اتنا دل دکھی ہوا ہے. میں نے کہا یہ ہمارے ملک کے کھلاڑیوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے. اور قسم سے شاید بھائی, حالانکہ میں کبھی سوچتا تھا کہ میں نے یار غلطی کیا ہے, امریکہ میں آ کے سال اور پاکستان میں رہتا ویٹ لفٹنگ کرتا. بہت سارے میرے دوست کہتے ہیں نہیں آپ نے اچھا فیصلہ کیا, آپ چلے گئے ہیں. لیکن اس دن میں نے دیکھ کے میں نے کہا یار واقعی میں نے فیصلہ ٹھیک کیا تھا. تو بھائی خدا کے بندو, اب کتنے کھلاڑی رہ گئے. یہ ہمارے ہیروز ہیں, یہ ہمارے ہیرے ہیں. ان کو آپ نے یوٹیلائز کرنا ہے. ان کو آپ اور کچھ نہیں, ان کو جو ان کا ڈپارٹمنٹ ہے, جو انہوں نے کام کیا ہے اس کام کے لیے آپ اس کو استعمال کریں. لیکن کیا ہے کہ حق کی بات کرنے والا, سچ کی بات کرنے والا جو ہے اس کو یہ سزا دیتے ہیں. اور یہ پتہ نہیں, یہ جو اولمپک میں آ کے بیٹھتا ہے نا اس سیٹ پہ, سیکٹری کی اور پریزیڈنٹ کی سیٹ پہ, وہ خود نہیں اٹھتا, اس کو اوپر والا اٹھاتا ہے نا تو یہ تب اٹھتے ہیں, ویسے نہیں یہ اٹھتے. اور ان لوگوں کو شرم نہیں آتی, ان کو شرم ہی نہیں آتی کہ خدا کا خوف کرو کہ آپ کیا کر رہے ہو, اس سے کیا ہوگا. اب ویٹ لفٹنگ برباد ہوگی, سپورٹ ساری برباد ہوگی ہے. جنرل صاحب سے کوئی پوچھے 20 سال سے آپ کر رہے ہیں تو یہ بتائیں کہ کیا بہتری کی ہے آپ نے. اور ساتھ ان کے جس فیڈریشن کے ساتھ آپ ہیں, جس کو آپ سپورٹ کر رہے ہیں, جس کو آپ نے گود میں بٹھایا ہوا ہے, پچھلے 20 سال میں انہوں نے کیا کارکردگی کی ہے. شاید بھائی 1990 میں ایشین گیم میں آخری میڈل میں لے کے آیا تھا, براؤن میڈل. اس کے بعد سے میڈل نہیں آیا ایشین گیم میں, اور ابھی یہ اس سال ایشین گیم ہو رہی ہے اور یہ ابھی تک انہی چکروں میں پڑے ہوئے ہیں. اس کو نکال دو, اس کو ڈال دو, اس کو ایسے کاٹ دو, اس کو دبا دو. ایسے تو کچھ نہیں ہوگا. یہ تو جو جی رافع بھائی یہ بتائیے کہ یہ آپ نے جب بات کی کہ ایشین گیمز اور اولمپک یہ بڑے بڑے مقابلے ہوتے ہیں جس کے لیے کھلاڑی برسوں ٹریننگ کرتا ہے اور بڑے ڈسپلن کے ساتھ اس نے اپنے کیمپس کو جوائن کیا ہوتا ہے, اپنی پرسنل جو ٹریننگ اس کی چل رہی ہوتی ہے, اپنے نیوٹریشنلی ہر چیز کا خیال رکھ رہا ہوتا ہے, سوشلی وہ کئی قربانیاں دے رہا ہوتا ہے. تو اس میں ہمارے جو اپ کمنگ سٹارز ہیں, جو جیسے ایکسیلنسی نو بٹ کی میں بات کروں گا. نو بٹ صاحب جو ہے وہ اس وقت جو ہے پاکستان کے میں سمجھتا ہوں کرکٹ سے بھی زیادہ چاہے جانے والے سٹارز میں شامل ہو چکے ہیں. تو نو کے متعلق پتہ یہ چلا ہے کہ ابھی تک اس سے جو اناؤنسمنٹ ہوئی تھی اولمپک سولیڈرٹی کے اسکالرشپ کی, جو ہمارے پاکستانی کچھ کھلاڑیوں کے لیے تھی, جس میں نو دستگیر بٹ بھی تھے. تو کچھ بتائیں گے کہ کیا حالات چل رہے ہیں؟ جبکہ میں آپ ان سائڈ دا گیمز میں ایک آرٹیکل پڑھ رہا تھا تو وہاں پہ
भी इसके मुतालिक लिखा हुआ था कि उसे अभी तक वो पैसे नहीं दिए गए। और ये क्या बहुत बड़ा अलमिया नहीं है कि इंटरनेशनल मैगजीन्स जो दुनिया में सबसे ज्यादा पढ़े जाने वाले मैगजीन्स हैं, उनमें ये छपना शुरू हो गया कि पाकिस्तान में बहुत ज्यादा डिस्क्रिमिनेशन हो रही है। जी शायद भाई, असल में प्रॉब्लम ये है कि वही पॉलिटिक्स है हर जगह। आप देखें ना, जब हम भी थे तो हम ये नू के वालिद दस्तगीर भट्ट और मैं, हम लोग इस सियासत के, ये स्पोर्ट्स के अंदर सियासत है, पॉलिटिक्स है, इससे हम दूर भागते थे। हम कहते थे हम सिर्फ स्पोर्ट करेंगे, हमने सिर्फ वेट उठाना है। अब नू का प्रॉब्लम ये है कि उसने ना वो इंटरिम कमेटी में है, उनके साथ है जो पैरेलल बॉडी बनी है, ना वो हाफिज। वो कहता है भाई मुझे सिर्फ आप वेट उठाने दे, मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कौन सी, मेरा मतलब है कि फेडरेशन सही है। जो भी IWF के साथ एफिलिएट है, और यह है कि मुझे कंपटीशन मिलना चाहिए। लेकिन इनकी बदमाशी ये है, इसमें वो हाफिज इमरान है और उसका उसका हाजी हालत का वो बगल बच्चा बना हुआ है, और जो वो कहता है वो ही करते हैं। वो कहते हैं कि हमारे साथ खड़े हो, वो कहते हैं मैंने किसी के साथ नहीं खड़े हो ना, मुझे आप सिर्फ वेट उठाने दें। लेकिन ना खिलाड़ी जो है ना, उसके पास इतना टाइम नहीं। ये जो बातें नो अब कर रहे हैं ना कि मैंने इतने साल ना मैंने कोई शादी अटेंड की है, बिल्कुल सही बात है। मैं अपनी बात करता हूँ, बारिश हो, तूफान हो, शादी हो, किसी की बर्थडे हो, शायद भाई मैं छुट्टी नहीं करता था। क्यों? कि जब आपकी अपनी गेम के साथ, स्पोर्ट्स के साथ कमिटमेंट है, फिर आप छुट्टी नहीं करते। अब ये है कि उसको ये अपनी जेब से नहीं दे रहे, ये IWF वाले दे रहे हैं, ठीक है। उन्होंने इसका स्कॉलरशिप लगाया, इन्होंने रोक लिया है। वो कहते हैं कि आप जो हम बोलेंगे आप वो बोलो, तो फिर हम आपको देंगे। ये इनकी है चालाकी। ऊपर से इन्होंने ये घटियापन किया है कि इधर इंटरिम कमेटी वालों ने रखा हुआ था, मुकाबले रखे हुए थे, ये मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट के पूरे पाकिस्तान से आए हुए थे। उसने पार्टिसिपेट किया है। अच्छा, उसी दिन इन्होंने हाफिज इमरान वालों ने इन्होंने रख दिए मुकाबले, ट्रायल रख दिए एशियन गेम के लिए। एशियन गेम को अभी एक पूरा साल पड़ा हुआ है। और जाहिलो, वो बेवकूफो, और तुमको पता ही कोई नहीं है किसी बात का। वो खिलाड़ी को देखिए शायद भाई, वो है सुपर हैवी। इवन के मेरे वेट में भी एक जब आप ट्रेनिंग प्रोग्राम बनाते हैं ना, आपका 3 महीने का प्रोग्राम होता है, 2 महीने का होता है, उसमें आपने ट्रेनिंग करनी है, साथ आपने प्रॉपर डाइट लेनी है। ये कोई मजाक नहीं है कि हर हफ्ते आपने जोर लगाना शुरू कर देना है और आपने चेक करना है। एक आपने प्रोग्राम के तहत चलना है, आपने फोकस करना है, टारगेट करना है कि 4 महीने बाद मेरा कंपटीशन आ रहा है, उस हिसाब से आपने ट्रेनिंग करनी है। अब देखे ना, इन्होंने ना तो उस लेवल की है और ना ही इनको पता है कि खिलाड़ी इस लेवल के खिलाड़ी को आप हर रोज देखे ना। अब ये नहीं है कि एक डिस्ट्रिक्ट लेवल का या पंजाब लेवल का खिलाड़ी उठे कि जी मैंने इसके साथ ट्रायल देने हैं, उसका और दूसरे खिलाड़ियों का 100 किलोग्राम का फर्क है। आप अपने उस खिलाड़ी को सेव करके रखते हैं, उसको फोकस करने दें। देखिए एशियन गेम जो है, ये कॉमनवेल्थ से बड़ा मेडल है एशियन गेम्स का। एशियन गेम में 58 कंट्रीज आते हैं और एक से एक बढ़ के है। एशियन गेम में आप मेडल लेते हैं तो आप बात कर रहे हैं वर्ल्ड की, आप बात कर रहे हैं ओलंपिक की। लेकिन इन जाहिलों को पता ही कोई नहीं है कि हम क्या कर रहे हैं। अब ये हर दूसरे तीसरे दिन लगड़ बगड़ उठ के उस बब्बर शेर के साथ कहेंगे हमने ट्रायल देने हैं, और वो हमारी प्राइड है। वो देखिए, वो माशाल्लाह उसको मत छेड़े। मैं तो कह रहा हूं कि उसको इस सियासत से दूर रखें उसको। अच्छा, मजे की बात यह है कि कॉमनवेल्थ में आने के बाद सब ने वादे किए, हम तुमको वेट देंगे, हम तुमको ये देंगे, किसी ने कुछ नहीं दिया। और जो वो डिजर्व करता था, जो उसका स्कॉलरशिप था, वो भी इन्होंने रोक लिया है।
تو یار جب اس کو آپ فری نہیں کریں گے ذہنی طور پہ، ہاں آپ نے ٹرائل لینے ہیں، دیکھو ٹرائل کی بھی شاید میں ضرورت نہیں ہے، یہ نیشنل چیمپئن شپ آ رہی ہے، یہ نیشنل گیمز آ رہی ہے، اس میں چیک کر لیں، لیکن اب یہ نہیں ہے کہ جو منہ اٹھائے کہ جی میں نے نو کے ساتھ ٹرائل دینے ہیں۔ اب میں بولوں، اب انہوں نے جو ٹرائل رکھے ہوئے تھے ایشین گیم کے، شاید بھائی میں گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں، اور جو میرے ویٹ کی ہے، جو میں نے آج سے 33 سال پہلے ویٹ اٹھایا تھا نا، اس سے بھی کم اٹھا رہے ہیں، اور میں تو سوچ رہا ہوں کہ میں بھی ابھی آؤں نیشنل چیمپئن شپ میں، اور میں بھی آگے کو ان سے تو زیادہ اٹھا سکتا ہوں ابھی بھی میں، جو ان کی صورتحال ہے۔ تو یہ گیمیں کر رہے ہیں، اس سے نقصان ہو رہا ہے، ویٹ لفٹنگ کا نقصان ہو رہا ہے۔ یہ نو جیسے کھلاڑی روز روز پیدا نہیں ہوتے، آپ حساب لگا لیں، 33 سال پہلے میڈل آیا تھا، اب چانس ہے ہمارا ایشین گیم میں میڈل کا، لیکن ان بدبختوں نے، ان گھٹیا لوگوں نے، ان کی سوچ گھٹیا ہے، اور مجھے تو حافظ عمران پہ شرم آتی ہے اس کو حافظ کہتے ہوئے، وہ ویسے جتنا میری توقع سے زیادہ وہ گھٹیا انسان نکلا ہے، اس کو تھوڑا سا خیال کرنا چاہیے کہ تو تھوڑا سا خدا کا خوف کر کہ صرف اپنے فائدے کے لیے تم کھلاڑیوں کو قربانی دے رہے ہو، اور یہ روز روز نو نہیں پیدا ہوں گے، نہ ہی بنیں گے، یہ ونس ان اے وائل ہوتا ہے۔ تو یہ صرف اپنی یہ دکانداری کے چکر میں انہوں نے اس کے ساتھ انہوں نے پنگا ڈالا ہوا ہے، حالانکہ اس کا پالیٹکس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، مجھے پتا ہے کیوں کہ نہ تو اس نے کبھی کسی کو، اب اس کو سب بلاتے ہیں، وہ پاکستان کا ہیرو ہے، اس نے ہر جگہ پہ جہاں سے انویٹیشن آنی اس نے جانا ہے، وہ اسکولوں میں بھی جاتا ہے، ہر فنکشن میں جاتا ہے۔ ہاں اگر وہ کوئی کہیں آپ نے دیکھا ہے کہیں پہ اس نے اپنے کو کوئی ریمارکس دیے ہے، کہیں اس نے کوئی انٹرویو دیا ہے آپ کے خلاف؟ نہیں، وہ کہتا ہے بھائی مجھے صرف ویٹ لفٹنگ کرنے دو، تو اس کو فوکس کرنے دو ایشین گیم اور اولمپک، اور اس کو ڈسٹرب مت کرو۔ لیکن یہ ان جاہلوں کو نہیں بات سمجھ آئے گی، وہ ایک سب سے بڑا جاہل ہے، وہ پیو کا کام ہی نہیں ہے شاید بھائی، پی ایس بی دیکھیں نا، پی ایس بی جو ہے وہ سارا کرتا ہے، فیڈریشن نے ٹیم بنانی ہے، فیڈریشن نے نام بھیجنا ہے پی ایس بی کو، پی ایس بی نے کیمپ لگانا ہے، لڑکوں کو ٹریننگ دینی ہے، ان کی کٹیں، ان کا آنے جانے کا سارا پی ایس بی نے کرنا ہے۔ پی او کا صرف اتنا کام ہے کہ وہ اولمپک کے ساتھ فیلیٹ ہے، یہ صرف اپنی سیٹ پکی کرنے کے لیے چند فیڈریشنوں کو، اسی طرح انہوں نے وابڈا کے اندر جو آفیشل ہے ریلوے کے ہیں، انہوں نے ان کو قابو کیا ہوا ہے، ان کو ٹور کا لالچ دیتے ہیں، وہ جو آصف ڈار کہتے ہیں نا جوائے رائڈ، بالکل صحیح بات ہے، یہ پی او صرف جوائے رائڈ کرتی ہے، اس پی او کو یا تو ختم کریں یا اس کو پی ایس بی کے انڈر دے۔ مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ یہ ہمارے اسپورٹس منسٹر والے سوئے ہوئے ہیں، ان کو نہیں نظر آ رہا کہ یہ کیا کر رہے ہیں، کہ یہ صرف انہوں نے صرف اپنے سیٹ پکی کرنے کے لیے یہ پیرلل باڈی بناتے ہیں، یہ پیرلل فیڈریشن بناتے ہیں، پھر ان کے اندر ان کو آپس میں یہ لڑا کے تو ان کو یوز کرتے ہیں، اور اس وجہ سے ان کی سیٹ پکی ہے، اور کوئی اس میں ان کا کوئی کام نہیں ہے، نہ یہ کھلاڑی پیدا کرتے ہیں، نہ کھلاڑیوں کو ٹریننگ کراتے ہیں، نہ یہ کھلاڑیوں کو فنڈ دیتے ہیں، یہ سارا کچھ تو پی ایس بی کرتا ہے۔ ان کا کام صرف اتنا ہے، کھلاڑیوں کو دبا کے رکھو، پیرلل فیڈریشنیں بناؤ اور ان کو لالچ دو، اور یہ ہے کہ یہ جو کمیشن خور ہیں، آگے سے انہوں نے کمیشن خور رکھے ہوئے ہیں، جس میں حافظ عمران ہے، وہ امجد امین ہے، اس طرح کی چند اور فیڈریشنیں ہیں، ہمارے امریکہ میں تو یہی کہتے ہیں یہ کمیشن لینے والا، اور پاکستان میں جو کمیشن لیتا ہے جو اس کو کیا کہتے ہیں وہ سب کو پتہ ہے کہ وہ کیا ہوتے ہیں، تو یہ کمیشن خور ہیں، یہ کمیشن کھانے والے ہیں، ان کو شرم نہیں آ رہی، صرف بات صرف اتنی ہے، نقصان سپورٹس کا ہو رہا ہے، سپورٹس مین کا ہو رہا ہے، فیڈریشنوں کا ہو رہا ہے، کھلاڑی برباد ہو رہے ہیں۔ بہت افسوسناک پالیسی میکرز ہیں ہمارے، رسپانسبل لوگوں کو سمجھنا ہوگا، نو دستگیر بٹ جیسے اور عرفان اسلام جیسے لوگ جو ہے بہت کم پیدا ہوتے ہیں، اور اس وقت ہمارے پاکستان کی خوش قسمتی ہے کہ نو بٹ جیسے کھلاڑی جو ہے نا پاکستان کا جھنڈا
एशियन गेम्स में लहराने के लिए तैयार हैं और इंशाल्लाह ये ओलंपिक के लिए भी क्वालिफाई करेंगे और ओलंपिक में भी वो एक अच्छा मुकाम हासिल करेंगे। सिर्फ ज़रूरत है उस फैसिलिटेशन की जो उससे वादे किए गए वेट देने के, जो उससे वादे किए गए ओलंपिक सॉलिडारिटी स्कॉलरशिप के, अगर ये उसे दे दिया जाए तो मेरे ख्याल से वो बगैर किसी लालच के वो अपने काम को आगे बढ़ा सकता है। उन सबसे बड़ा उससे फायदा ये है कि उसके कोच घर में मौजूद है, क्लब घर में मौजूद है, सिर्फ उसे इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स देने हैं और उस शायद भाई सिर्फ मैं एक चीज इसमें मेंशन करता जाऊं, ये देखे ना, जैसे अभी आपने बोला है कि घर में उसका कोच है, देखे ना हमारी बदकिस्मती है, दस्तगीर उसका वालिद, ठीक है, अगर वो एक नू बना सकता है तो मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूं कि वो इस तरह के 10 नू तैयार कर सकता है, 10 नू तैयार कर सकता है। उसमें क्वालिटी है। मैंने उसके साथ ट्रेनिंग की है, मैंने उसके साथ टूर किए हैं, हमने इकट्ठे मुकाबले लड़े हैं, मुझे पता है कि उसमें क्या क्वालिटी है। अगर आप उसको फ्री हैंड दें, अच्छा अभी उसको अगर आप कोचिंग उससे करवाएं, बाहर से आप कुछ कोच मंगवाते हैं, मैंने तो पीएसबी को भी बोलूंगा और जो भी फेडरेशन होगी उसको बोलूंगा, बाहर से कोच मंगवाने की कोई जरूरत नहीं है। बाहर से आप कोच मंगवाएंगे, कितने उसको पैसे देंगे? $2,000 $3,000। और भाई आप उसको उससे आज कम पैसे दें, 4-5 लाख उसको दे महीने का, उसको बोले कि कोचिंग कराओ, 8-10 लड़के उसको दें, साथ उसके शुजा को लगाएं, साथ उसके इरफान को लगाएं, इस्लाम को। ये वो खिलाड़ी हैं, ये ऑलरेडी बने बनाए हैं। और मजे की बात ये है कि इन्होंने कोचिंग के लिए 3 बंदे बाहर भेजे थे और जिनको पता ही नहीं है, और 2 उसमें ऐसे हैं जिन्होंने वेट लिफ्टिंग ही नहीं की। बाहर अगर आपने भेजना, बाहर से कोच की जरूरत ही नहीं है, आपके घर में कोच है। अगर वो नू को तैयार कर सकता है कि तो आपका क्या ख्याल है कि वो और खिलाड़ियों को तैयार नहीं कर सकता है। लेकिन ये है कि हमें अपने बंदों को, अपने कोचेस को, अपने खिलाड़ियों को यूटिलाइज करना ही नहीं आता। क्यों? कि वो घर की मुर्गी दाल बराबर वाला साहब है, इनको पता ही नहीं, इन जाहिलों को पता ही नहीं है कि हमने करना क्या है। तो उसको फ्री हैंड दे, उसको कोच लगाएं और उसको 10 खिलाड़ी दें। हाँ, अगर आपने भेजना है बाहर तो इसी तरह के 3-4 कोच बाहर भेजे, 1 महीने की 2 महीने की वो ट्रेनिंग लेके आए। वो जो कोच आएगा ना, वो आपकी आने वाली नस्लों को तैयार करेगा। बिल्कुल, ये सिंपल सी बात है। इनको ये बात समझ ही नहीं आ रही कि ये कर क्या रहे हैं। जो कोचेस डेवलपमेंट प्रोग्राम है ना, उसमें होता ही ये है कि जो आपके पुराने खिलाड़ी होते हैं, वो तजर्बाकार होते हैं, वो इस चीज़ को अंडरस्टैंड कर रहे होते हैं और उनमें वो ज़्यादा कैपेसिटी होती है वो सीखने की, जो कोई भी इंटरनेशनल कोच आके सिखाए। तो वेट लिफ्टिंग तो गेम ही ऐसी है जिसमें जो टेक्निक्स हैं वो लर्न करने के लिए एजुकेशन से ज्यादा फिजिकली और मेंटली कंसंट्रेटेड होना ज्यादा जरूरी है, ठीक है। और उसमें मेरे ख्याल से वही ज्यादा उसको समझ सकता है जो उस अमल से गुजर चुका हो, लाइक खिलाड़ी या वो कोच जो लगातार कोचिंग कर रहा हो, ठीक है। अच्छा, अब राफे भाई हम लोग थोड़ा सा इंटरिम कमेटी को डिस्कस कर लें। इंटरिम कमेटी के साथ बहुत सारे नोट डाउट के मसाइल भी चल रहे हैं, लेकिन हम 2-3 चीज़ों पे बात करेंगे। एक तो उनकी जो कारकर्दगी अभी तक उन्होंने जितने भी कैंप्स लगाए, जो भी चैंपियनशिप्स करवाई और जो वो इकदामात सारों को यूनाइट करने के लिए कर रहे हैं, और एक बीच में उन्होंने डोपिंग का कोर्स भी करवाया। तो सबसे पहले जो है ना, मैं आपसे जो सवाल ही करने वाला हूँ वो यही है कि राफी भाई आप क्या बताएंगे कि इस वक्त इंटरिम कमेटी जो है, इसने तकरीबन इसको 1 साल हो चला है और इस 1 साल में क्या कारकर्दगी है आपकी इस इंटरिम कमेटी की, जिसके आप एडवाइजर भी? जी भाई। जी शायद भाई, जहाँ तक इंटरिम कमेटी का जो उनकी कारकर्दगी है, मुझे डेली बेसिस पे वहां से
وہ جو لاہور میں ان کا جو ٹریننگ کیمپ چل رہا ہے، مجھے ڈیلی وہاں سے اپنے دوست ہے فیاض، ثاقب فیاض، وہ مجھے ویڈیو بنا کے بھیجتے ہیں، اور جو انہوں نے ڈوپنگ کا کورس کروایا ہے، اس کے علاوہ انہوں نے ایک تو کشمیر سیلیڈیرٹی کا انہوں نے جو پروگرام کروایا تھا پورے پاکستان میں، جس میں میں کہتا ہوں کہ پاکستان سپورٹس بورڈ کی بہت بڑی ایفرٹ ہے۔ یہ اس طرح کے پروگرام ہونے چاہیے، خیبر پختونخوا لے کے کوئٹہ، اس کے بعد سندھ میں گوٹکی، ادھر گجرانوالہ، لاہور میں، ہر جگہ انہوں نے وہ سارا پروگرام کروایا ہے۔ اس سے پہلے انہوں نے پورے پاکستان کے جو کلبیں ہیں ان کو انوائٹ کیا تھا، وہاں پہ انہوں نے ایک بہت بڑا ایک پروگرام کیا ہے۔ شاید بھائی یہ وہ پروگرام ہے جن سے آپ کو آگے آنے والی نرسری ملے گی، جب کمپٹیشن ہوں گے، جب آپ چھوٹے دیکھیں، آپ جب آپ نیشنل کرواتے ہیں تو نیشنل میں وہی آئیں گے، ایک پنجاب کا آ گیا، ایک سندھ کا آ گیا، ایک بلوچستان کا آ گیا، ایک سرحد کا KPK کا آ گیا، کشمیر سے آ گیا، یہ 8-10 ہوں گے یا باقی ڈپارٹمنٹ ہوں گے۔ لیکن جب آپ کلبوں کو انوائٹ کرتے ہیں اور ہر بندے کی یہ ہے کہ میں وہاں پہ جا کے اور اپنے آپ کو اپنا دکھاؤں کہ میں کیا کر سکتا ہوں، تو میں پرسنلی جو ان کی کارکردگی ہے حافظ صاحب کی، حافظ ظفر صاحب کی، ماشاءاللہ، اور ان کے ساتھ حضر بھائی ہے، they are doing excellent، اور ہم رائٹ ٹریک پہ ہیں۔ اور یہ ہے کہ میں نے اپنی زندگی میں اس طرح کے نہ تو کوئی پروگرام دیکھے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ان کے نا تھوڑے سے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں۔ جیسے انہوں نے کیمپ لگایا ہوا ہے، وابدہ ریلوے ان کو کھلاڑیوں کو وہ سپیئر نہیں کر رہے، وہ جو آپ کو پہلے یہی بات میں آپ سے پوچھنے والا تھا۔ مجھے یہ بتائیے کہ اس وقت پاکستان سپورٹس بورڈ نے بھی ایک لیٹر لکھا تھا سارے ڈپارٹمنٹس کو ریلیٹڈ ٹو انٹرم کمیٹی کی لیگیلٹیز کے متعلق، تو اس کے باوجود اگر ڈپارٹمنٹس ٹرن اپ نہیں ہو رہے تو اس کی کیا وجہ؟ شاید بھائی ان میں جو ڈپارٹمنٹ کے جو ہیڈ ہے نا سپورٹس کے، ان کی پی او کے ساتھ حاجی حالت صاحب کے ساتھ ان کی اس طرح کی افیلیشن ہے کہ وہ کیونکہ پوچھنے والا کوئی نہیں ہے، چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے۔ دیکھیں نا، جب یہ زمینی خدا ہے، یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اس کرسی پہ بیٹھ گئے ہیں اور یہ فائنل ہے، اس کے بعد کچھ نہیں ہو سکتا، لیکن ایک اوپر بھی بیٹھا ہوا ہے کہ آپ خدا کا خوف کریں کہ وہ ان کو کھلاڑیوں کو سپیئر نہیں کرتے، کیونکہ جب تک وہاں سے پی او کی طرف سے اوکے نہیں ہوگا، اور یہ ان فیڈریشنوں کے جو پیرلر فیڈریشنیں انہوں نے بنائی ہیں، یہ ان کو کھلاڑیوں کو سپیئر نہیں کرنے دیں گے۔ اسی وجہ سے ریلوے دیکھ لے، وابڈا والے دیکھ لے، یہ ان کو نہیں بھیج رہے، حالانکہ ان کو چاہیے کہ کھلاڑیوں کو دیکھیں، آپ نے جو کرنی ہے نا پالیٹکس آپ کریں، لیکن کھلاڑیوں کا خرچ نہ کریں نا، اس میں کیا ہے کہ کھلاڑی کا نقصان ہو رہا ہے۔ تو یہ ساری وجوہات ہیں۔ باقی ہے کہ انٹرم کمیٹی جو اس وقت جو کارکردگی کر رہی ہے، ابھی ان کے الیکشن ہوئے ہیں، ادھر KPK میں ہوئے ہیں، کوئٹے میں ہیں، اس کے بعد سندھ میں ہوئے ہیں، تو یہ اپنی جو وہاں پہ جو فیڈریشن ہے اس کو پروونس کی فیڈریشن ہے، ان کو الیکشن کروا کے اور اس کو میرا مطلب ہے کہ آرگنائز کر رہے ہیں، کیونکہ یہ اتنا کہ انہوں نے بگاڑ کر دیا ہوا ہے حافظ عمران صاحب نے، کہ یہ صرف 8-10 لڑکے ادھر سے پنجاب سے لینے اور انہی میں سے سلیکٹ کر کے اور جو ان کے پسند کا ہوا اس کو باہر بھیج دینا اور لے جانا۔ لیکن یہ ہے کہ ابھی تو ماشاءاللہ انہوں نے کروائی ہے، اور ایسے بچے آئے ہیں بالکل ینگ، اسکولوں کے، یونیورسٹیز کے، کالجز کے، کیونکہ مجھے ساری یہ ویڈیو آئی ہیں، تو اس سے یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہمیں اس میں بہت سارے شجاع ملک جیسے، نو بٹ جیسے اور عرفان اسلام جیسے ہمیں کھلاڑی وہاں سے ملیں گے، کیونکہ جب تک ہم نرسری میں سے نہیں نکالیں گے اس وقت تک کام نہیں ہوگا۔ تو یہ ہے کہ سو فار
हाफिज साहब इंटरिम कमेटी सो फॉर दे आर डूइंग गुड, और उसमें पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड उनके साथ बिल्कुल तावन कर रहा है, और इंशाल्लाह ताला क्यों कि पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड को उससे कोई फर्क नहीं पड़ता कौन गया है, किसने भेजना है, क्योंकि जो फेडरेशन ने खिलाड़ी भेजना है उन्होंने उसका कैंप लगा देना है। इसमें कोई शक नहीं है कि ब्लैकमेलिंग और ज़हनी दबाव देकर ये खिलाड़ियों को और ऑफिशियल्स को अपनी तरफ खींचते हैं, और जो ऑफिशियल्स हैं इनको मेरे ख्याल से इस चीज़ पे एहसास करना होगा कि वो इन खिलाड़ियों की वजह से है। अगर किसी फेडरेशन का भी कोई भी खिलाड़ी अच्छी कारकर्दगी दिखाता है तो ऑफिशियल्स की से होती है पब्लिकली, अदरवाइज उनको कोई जानता नहीं होता सिवाय उन खिलाड़ियों के या उन ऑफिशियल्स के जो उनकी अपनी कम्युनिटी में मौजूद होते हैं। तो दुआ है कि ये इन लोगों को अल्लाह ताला हिदायत दे और ये सीधे रास्ते पे आ जाए। जी, मैं सिर्फ यही कहने लगा था कि बिल्कुल सही बात है आपकी, इसमें हाजी हालत है, दूसरा जनाब वो जनरल साहब है, ये साथ मिले हुए हैं, और ये उन खिलाड़ियों को ये बकायदा डिपार्टमेंट को लेटर लिखते हैं हाफिज इमरान के थ्रू कि जो बंदा इधर जाएगा उसके ऊपर बैन लग जाएगा, उसको हम ये कर देंगे, ब्लैक लिस्ट कर देंगे। शायद भाई ये ऐसे ही है, ये इसी तरह इन्होंने नू को भी इन्होंने ये थ्रेट किया है कि हम आपको एशियन गेम में नहीं भेजेंगे क्योंकि आपने ट्रायल नहीं दी है। शायद भाई नू को देख के मुझे अपना वक्त याद आ गया है, जब एशियन गेम 1990 में मैं 89 में मेरा हैमस्ट्रिंग का मसल जो है वो खराब हो गया, मैं 1 साल के लिए वेट लिफ्टिंग मैच से बाहर हो गया। एशियन गेम से पहले मैं वापस कैंप में गया, 1 महीना मैंने ट्रेनिंग की, इन्होंने कहा जी ट्रायल दें, मैंने कहा जी मुझे 2-3 वीक और दे दें क्योंकि मेरा मसल अभी हील अप हुआ है, तो अगर मुझे 2-3 वीक के बाद अगर मैं समझूंगा तो मैं ट्रायल दे दूंगा, नहीं तो आप जिसको मर्जी ले जाइएगा। इन्होंने मुझे कैंप से वापस भेज दिया, इन्होंने कहा जी जो ट्रायल नहीं देगा वो घर चला जाए। उस वक्त हमारे प्रेसिडेंट थे शेख साहब, शेख रियाज साहब, उन्होंने मुझे 1 महीने का टाइम दिया, उन्होंने कहा जी कि 1 महीने के बाद आपके ट्रायल होंगे सियालकोट में और आप आ जाएं। शायद भाई 1 महीने के बाद मैंने वहां सियालकोट में जाके ट्रायल दिए, पाकिस्तान के 6 रिकॉर्ड बनाए, और मैं वो बंदा था। फिर मुझे इन्होंने एशियन गेम में सेलेक्ट हुआ और एशियन गेम से फिर मैं ब्राउन मेडल लेके आया। अब नू के साथ भी मुझे इसका देख के मैं कहा ये वही स्टोरी चल रही है कि हम आपको एशियन गेम में नहीं भेजेंगे क्योंकि आपने ट्रायल नहीं दिया है। और भाई वो 100 के उठे ना, 100 के उठे, तो ये जो जिसके साथ ट्रायल देने हैं ना, वो जो लगड़ बगड़ है, उनको वो 100 के उठे वो जीत लेता है। वो तो बब्बर शेर है, उसके साथ आप मुकाबला कर रहे हैं, तो यार शर्म करो, को थोड़ा सा तो ख्याल करो। वो कहाँ पे नू, वो कहाँ पे वो एक शायद भाई 100 किलोग्राम का फर्क है, 100 किलोग्राम का डिफरेंस है वेट का। आप उसके साथ कह रहे ट्रायल दो यार। अच्छा, मुझे ये बताइए, ये जो इंटरिम कमेटी के हमारे फ्यूचर के क्या प्लान्स हैं अभी? शायद भाई अभी देखें जहां तक उनका जब तक शायद भाई ये डिपार्टमेंट वाले इनको रिलीज नहीं करेंगे खिलाड़ियों को, उसी वजह से कोचिस भी देखे ना, उसमें इन्होंने रखा था शुजा को। देखिए वो एक अनदर हमारा एक और लेजेंड, ठीक है, ये शायद भाई वो खिलाड़ी है, इन्होंने मेहनत की है, इन्होंने जान मारी हुई है, इन्होंने अपनी जिंदगी के बेहतरीन साल इन्होंने अपनी स्पोर्ट्स को दिए हैं। उसका नाम था कोचिंग में, ये इरफान का नाम था कोचिंग में। अब वापडा वाले उनको स्पेयर नहीं कर रहे, जब उनको स्पेयर नहीं करेंगे तो वो कोचिंग के लिए कैसे जाएंगे? अगर वो जाएंगे तो वो कहते जी अगर आप जाएंगे तो हम आपको, मेरा मतलब है कि नौकरी से निकाल देंगे। इसी वजह से अब लेकिन यह है कि हाफिज जफर साहब कोशिश कर रहे हैं, पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड ने भी उनको लेटर लिखा है कि इनको आप स्पेयर करें
کھلاڑیوں کو اسپیئر کریں، کیونکہ آگے سیف گیم آ رہی ہے، آگے ایشین گیم آ رہی ہے، تو اس میں کیا ہوگا اگر آپ نہیں کریں گے تو آپ لاسٹ منٹ پہ 2 مہینے یا 3 مہینے پہلے کریں گے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. پھر ہم لوگ بولیں گے میڈل کیوں نہیں لے کے آئے. اور میڈل لینے کے لیے آپ کو ایک تھوڑا سا آپ کو ٹائم دینا پڑے گا. یہ 2 مہینے 3 مہینے کی ٹریننگ کر کے آپ میڈل نہیں لے سکتے. جب تک یہ کھلاڑی آپس میں جیل نہیں کریں گے، مل کے ٹریننگ نہیں کریں گے. دیکھیں نا، ایک کھلاڑی اپنی جگہ کر رہا ہے، وہ کہتا ہے میں سپر سٹار ہوں، اس کو یہ نہیں پتا جو دوسرا کر رہا ہے وہ اپنے گھر میں سپر سٹار ہے. جب یہ مل کے کریں گے، ایک ان میں کمپٹیشن آئے گا، مل کے ٹریننگ کریں گے، پتا چلے گا کہ ہاں میں کیا کر سکتا ہوں، میں کتنے پانی میں ہوں. تو یہ ہے کہ دیکھیں انشاءاللہ تعالی کہ اللہ تعالیٰ بہتر کرے اور ان بیماریوں سے ہماری جان چھوٹ جائے جلدی. جتنی جلدی جان چھوٹ جائے گی اتنا اچھا ہوگا. باقی یہ ہے کہ ان کا جو یہ ڈوپنگ کا جو ہے وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ جلدی ان کا فیصلہ ہونے والا ہے. اس میں پتہ چل جائے گا کہ انہوں نے جو کارنامے کیے ہوئے ہیں تو وہ بھی آ جائیں گے سامنے. جی رافع بھائی، ایک چیز تو بتائیے کہ جو انٹرنیشنلی کیا انٹرم کمیٹی ہماری ان ٹچ ہے کہ جو صورتحال بھی ڈیولپ ہو رہی ہے، اور اس وقت انٹرنیشنل ویٹ لفٹنگ فیڈریشن انٹرم کمیٹی کے متعلق کیا سوچ؟ جی شاہد بھائی بالکل ان کے ساتھ رابطے میں ہے، اور یہ ہے کہ انٹرم کمیٹی نے جو لیگلی جو اس کے اوپر ایکشن لینا چاہیے تھا وہ لے رہے ہیں، اور جو ان کو پروف چاہیے تھے وہ ان کے پاس ہے، اور وہ اپنی انویسٹیگیشن کر رہے ہیں، اور بہت جلدی انشاءاللہ تعالی اس کا بھی فیصلہ ہو جائے گا. کیونکہ یہ جو فیڈریشن ہے، انہوں نے جو گند کیا تھا جس میں ڈوپنگ ہے، ہیومن سمگلنگ ہے، اس میں اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ انہوں نے کھلاڑیوں کو پیسے لے کے باہر بھیجا ہے. تو سارا کچھ جو ہے نا ویٹ بھی تو ایکسپورٹ کیا ہے انہوں نے، اسمگل کیا ہے جو ویٹ جو افغانستان میں. جی ویٹ بھی اسی طرح جو ان کو وہ سارا کچھ ان کے پاس موجود ہے، اور انشاءاللہ تعالی بہت جلد اس کا فیصلہ بھی ہو جائے گا. اور کیونکہ انہوں نے ظاہر ہے کہ پاکستان سپورٹس بورڈ نے اس کو انٹرم کمیٹی کو اپروو کیا ہے، ساتھ میں کورٹ کے آرڈرز ہیں، اور اس لحاظ سے اپنی طرف سے جو انٹرم کمیٹی ہے جو لیگلی سارا کچھ جو سلسلہ ہے وہ تو کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی ابھی بہت جلدی امید ہے کہ اس کا بھی فیصلہ ہو جائے گا. اگر جب اس کا فیصلہ ہو جائے گا تو پھر انشاءاللہ تعالی یہ فل فلیج جو ہے نا انٹرم کمیٹی اپنا کام کرے گی. ابھی تھوڑا سا وقت لگ رہا ہے، لیکن یہ ہے کہ ان کے پاس سارا کچھ پہنچ چکا ہے. جی شاہد بھائی. تھینک یو ویری مچ رافع بھائی. بڑا اچھا ہم لوگوں نے جو مسائل ویٹ لفٹنگ کے چل رہے ہیں، اور خاص طور پہ جو کھلاڑیوں کے ساتھ اس وقت ڈسکریمنیشن جاری ہے، اس المیہ سے ریلیٹڈ جو ہے ہم لوگ جتنا زیادہ بات کریں یہ کام ہوگی. اور میں تو رسپانسبل لوگوں کو کہوں گا کہ کوئی اللہ کا خوف کھائیں. آج سے اگر 20 سال پہلے یا 30 سال پہلے کی بات کریں تو وہ بھی رافع بھٹ صاحب نے بتایا کہ کوئی سچویشن بدلی نہیں. یہ کب بدلے گی؟ میرے خیال سے ہمیں اس پہ سوچنا چاہیے اور شرم کرنی چاہیے ایسے عہدیداران کو جو فیڈریشنز میں یا اولمپک میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور جن کو احساس نہیں ہے کہ اس کھلاڑی اور اسی کوچ کی وجہ سے وہ آج اس پرائیڈ پہ بیٹھے ہوئے ہیں. ان کی کوئی ویلیوز نہیں ہے. میں نے پہلے بتایا کہ ایک جرنل جو فاتح ہوتا ہے اس سے بڑھ کر قانون پہ عمل کرنے والے یہ کھلاڑی ہوتے ہیں. وہ زیادہ ڈسپلنڈ ہوتے ہیں اور زیادہ محنت کرتے ہیں، اور ایسی جگہوں پہ جا کے پاکستان کا جھنڈا لہراتے ہیں جہاں پہ شاید کوئی جرنل نہیں کر سکتا، کوئی فاتح نہیں کر سکتا. تو یہ اس المیہ کو سالو ہونا چاہیے. اور the next time میں آپ کے ساتھ رابطے میں رہوں گا، اور ویٹ لفٹنگ کے ساتھ ساتھ ہم لوگ باقی سپورٹس پہ بھی ڈسکشنز جاری رکھیں گے. اور
मज़ीद वीडियोस देखने के लिए आप स्पोफिट चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इसको अगर आपको पसंद आती है हमारी बातें तो आप काइंडली इसे शेयर ज़रूर करें, और शेयर करने के साथ-साथ जितने ज़्यादा आप अपनी कम्युनिटी को स्ट्रॉन्ग करेंगे, हम लोग भी इतने स्ट्रॉन्ग होंगे और हम लोग आपकी मदद के लिए यहाँ पे होंगे। थैंक यू वेरी मच जी। बहुत शुक्रिया राफे भाई आपका भी बहुत आज बहुत ज्वाइन करने का। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू जी शाहिद भाई, जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़। ओके। देखो जी, आज फिर हमारी रिकॉर्डिंग जो है ना 50 मिनट